ऑफिशियल यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन क्लिक करें। हुजूर नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, 4 अशखास ऐसे हैं जिनको जन्नत में जाने से कोई चीज नहीं रोक सकती। और फरमाया, अगर लोगों के सुस्त पड़ जाने का अंदेशा न हो तो ऐ उमर, मैं तुझको कहूं कि ये बात गली और बाजारों में लोगों को बता दो। और फिर हुजूर ने उन 4 अशखास का तज़किरा किया। एक वो शख्स जो वालिदैन के साथ हुस्न सलूक करता है। दूसरा वो शख्स जिसकी औलाद ज्यादा है, ज़राए आमदनी थोड़े हैं, लेकिन वो अपनी औलाद के पेट में लुक़मा हराम नहीं जाने देता। जब ज़राए आमदनी ज्यादा हो और फिर हराम से बचना, ये भी बहुत बड़ी सआदत है। लेकिन जब ज़राए आमदनी भी थोड़े हों और औलाद भी ज्यादा हो तो फिर हराम से बचना, ये बड़ा मुश्किल और आजमाइश का मरहला होता है। तो जो उस मौके में रिज़्क़े हराम से बचा, क़यामत के दिन हुजूर के फरमान के मुताबिक जन्नत में जाने से उसे कोई शय नहीं रोक सकता। और हम सहाबा की जिंदगियां देखते हैं, फजर की नमाज होती है, एक सहाबी जल्दी से उठ के चले जाते हैं। एक दिन आका करीम ने पूछा कि अबू दरदा क्या बात है? तो हजरत अबू दरदा ने अर्ज की, हुजूर आप जानते हैं आजकल मदीने में खजूरें पकने का मौसम है और सहरी के वक्त ठंडी हवाएं मदीने की सरजमी को सलाम करने भी आती। मेरे हमसाए के सेहन में एक ऊंचा लंबा दरख्त है खजूर का, जिसका झुकाव मेरे घर की समत है, और जब हवा चलती है तो उससे खजूरें टूट के मेरे वेड़े में गिर पड़ती हैं। मैं जल्दी जल्दी इसलिए चला जाता हूं कि बच्चों के उठने से कबल वो खजूरें उठा के उनके घर में फेंक दूं। कहीं ऐसा ना हो कि मेरा बच्चा कोई खजूर उठा के अपने मुंह में डाल ले। ये सहाबा का मिजाज। और हमारी सड़क से गन्ने की ट्राली गुजर कर तो देखें, हम बच्चे को शाबाश देते हैं कि बड़ा दलेर निकला है। जिसको आज आप हौसला अफजाई कर रहे हैं, कल बड़ा होकर डाकू बनेगा, कल बड़ा होकर राहज़न और लुटेरा बनेगा। औलाद की तरबियत के बाब में ये बात है कि अगर वो गुनाह का इर्तिकाब बचपन में भी करते हैं तो उनकी वहां हौसला शिकनी की जाए ताकि उनके दिल में गुनाह से नफरत पैदा हो जाए। तो हजरत अबू दरदा ने अर्ज़ की, हुज़ूर मैं इसलिए जल्दी चला जाता हूं कि हमसाये के घर से जो खजूर का दरख्त हमारी समझ चुका हुआ है, उसकी खजूरें जो गिरती हैं मैं उनको उठा के उनके सहन में फेंक दूं ताकि कि मेरा बच्चा वो खजूर अपने अंदर ना ले ले। और आप जानते हैं कि हजरत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु मस्जिद नबवी में आए, सदके की खजूरों का ढेर लगा हुआ था, बच्चे थे, खजूर उठा के उन्होंने अपने मुंह में डाल ली। तो आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तेजी से आगे बढ़े और उनके हलक में उंगली डालकर हुजूर ने कहा कि इसको निकालो बाहर, और अंदर से खजूर बाहर निकलवा दी। मैं और आप अपने रिज़्क़ पर कि जिसने ऐसी सच्ची तौबा की कि दोबारा गुनाह की तरफ जाना इतना मुश्किल है जिस तरह थन से निकला हुआ दूध दोबारा अंदर नहीं जा सकता। और चौथी वो औरत जिसने अपनी सारी मोहब्बतें अपने खामद पे नछावर कर दी और इस हाल में मरी कि उसका खामद उस पे राजी था। उसको जन्नत में जाने से कोई चीज नहीं रोक सकती। तो दुनिया के ऊपर मुश्किलात सही, दुनिया के ऊपर अजियतें सही, लेकिन कल क़यामत के दिन मालिक उनको बदला अता फरमाएगा। वसीक़ल्लज़ीना तक़व रब्बहुम इलल जन्नति ज़ुमरा। वो जाएंगे जिन्होंने तकवा इख्तियार किया, और तकवा एहतियात से जिंदगी गुजारने का नाम है। तकवे के बारे में उलमा के मुख्तलिफ अक़वाल मौजूद हैं, लेकिन खुलासा ये है जिंदगी इस एहतियात से गुजारी जाए, अल्लाह अकबर, कि इंसान के दामन से कोई गुनाह ना लगने पाए। हजरत इमाम अबू नईम अल अस्फ़हानी रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने हिलिया के अंदर हजरत अब्दुल्ला इब्न मसऊद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत नकल की है कि तक़वा ये है कि इंसान अल्लाह को याद करे, भूले ना, उसकी फरमा बरदारी करे, ना फरमानी ना करे, और उसका शुक्र करे, ना शुक्री ना करे।
اگر یہ چیزیں اس کے اندر پیدا ہو جاتی ہے تو وہ اس زمرے میں آ جاتا ہے جس کا نتیجہ جنت کے اندر جانے کا سبب بنتا ہے۔ اور حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ایک روایت ہے جس کو امام ترمذی نے نقل کیا ہے کہ ایک دن حضور تشریف فرما تھے، فرمایا کہ کوئی ہے کہ جس کو میں نصیحت کروں اور وہ اس پہ خود عمل کرے یا ایسے لوگوں تک پہنچائے جو اس پہ عمل کرے؟ تو حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں میں نے عرض کی حضور میں آپ مجھے وہ نصیحتیں کریں۔ تو حضور نے میرا ہاتھ پکڑ لیا اور حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں حضور نے 5 نصیحتیں مجھ کو گنوائیں۔ فرمایا گناہوں سے بچو، تم سب سے زیادہ عبادت گزار بن جاؤ گے۔ دوسری بات فرمائی اللہ کی تقسیم پہ راضی ہو جاؤ، تم سب سے زیادہ غنی بن جاؤ گے۔ یہ پسند کرتے ہو وہ اپنے مومن بھائی کے لیے پسند کرو، کامل مسلمان بن جاؤ گے۔ اور پھر فرمایا زیادہ ہنسا نہ کرو، اس سے دل مردہ ہوتا ہے۔ فرمایا یہ 5 وصیتیں اللہ کے رسول نے مجھ کو گنوائیں۔ انسان گناہ کو ترک کرے، علماء نے کہا یہ تقوی ہے۔ اور حضور نے ان نصیحتوں میں پہلی نصیحت جو ہے وہ گناہ سے بچنے کے بارے میں حکم ارشاد فرمایا کہ گناہ سے بچا جائے۔ نیکی کرنی، اچھائی کرنی بہت بڑی دولت ہے، لیکن گناہ سے بچنا یہ اس سے بڑی سعادت ہے، کیونکہ گناہ کرنے سے اللہ ناراض ہو جاتا ہے اور تقوی اللہ کی ناراضگی سے بچنے کا نام ہے۔ تقوی کے بارے میں علماء کرام نے اور بھی روایات، مختلف اقوال بزرگوں کے بیان کیے ہیں کہ انہوں نے تقوی کی دولت اختیار کر کے اپنے آپ کو جنت کا حقدار بنایا اور اپنی زندگی کا ایک ایک لمحہ اللہ کی رضا کے لیے گزارا۔ آج ان کے لیے جنت کے دروازے کھلے ہوئے ہیں اور فرشتے ان کو سلام علیکم کہہ رہے ہیں اور ان کی سابقہ زندگی پر آفرین کر رہے ہیں کہ تم نے اچھی زندگی گزاری، کہ کفاف تھوڑا تھا، ذرائع آمدنی کم تھے، اولاد زیادہ تھی، جس منصب پہ تم بیٹھے تھے تم اپنے وسائل کو بڑھا سکتے تھے لیکن اس میں آمیزش ہوتی حرام کی، لیکن روکھی سوکھی تم نے کھا لی اور زندگی کی مشکل گھاٹیوں سے تم نے گزر کے یہاں تک اپنا پہنچاؤ کیا۔ آج اللہ کی رحمتیں بڑھ کے تمہارا استقبال کر رہی۔ یہ ہے بڑا مشکل کام آج کل بالخصوص، جبکہ دوڑ لگی ہوئی ہے، ہر شخص ایک دوسرے سے آگے بڑھنے کی خواہش کے اندر حلال حرام کی تمیز چھوڑے ہوئے ہیں۔ اور بات کسی سے کرو تو ہر کوئی یہ کہتا ہے جی کیا کریں، پیٹ کے لیے لگے ہوئے ہیں۔ پیٹ تو 2 روٹیاں صبح مانگتا ہے، 2 شام کو مانگتا ہے، 2 دوپہر کو مانگتا ہے۔ پیٹ کا اتنا لمبا چوڑا مطالبہ نہیں ہے، صرف ہم 2 دنی 4 کے چکر میں پڑے ہوئے ہیں۔ جو بندہ جہاں ہے وہاں وہ راضی نہیں ہے۔ اور اس حدیث کا جو دوسرا ٹکڑا ہے، حضور کی جو دوسری نصیحت، اس میں یہ فرمایا گیا اللہ کی تقسیم پہ راضی ہو جاؤ، سب سے بڑے غنی ہو جاؤ گے۔ غنا دل کی بے نیازی کا نام ہے۔ تو جتنی مرضی دولت اور پھر بھی طلب ہو تو پھر تو انسان اس طلب میں جل رہا ہے، اطمینان مل ہی نہیں رہا۔ لیکن کفاف تھوڑا ہے، ذرائع آمدنی تھوڑے ہیں، اس سوکھی روٹی پر بھی صبر ہے، قناعت ہے، تو جو لطف اس دسترخوان پہ بیٹھ کر کھانے کا ہے وہ 5 سٹار ہوٹلوں میں کھانے کا بھی نہیں ہے۔ تو یہ حضور کا جملہ کتنا خوبصورت ہے۔ اور اگر نہیں ہم اللہ کی تقسیم پہ راضی ہوں گے تو کیا کریں گے؟ حدیث میں آتا ہے جب بچہ شکم مادر میں 120 دن کا ہوتا ہے تو فرشتہ آ کے 4 چیزیں لکھ جاتا ہے۔ ان میں سے ایک چیز اس کا رزق ہے کہ ساری زندگی میں اس کو کتنا رزق ملے گا۔ اب جتنا لکھا گیا ہے الٹی چھلانگے بھی لگائے اس سے زائد نہیں ملے گا، اور جب لکھا